बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बेनमाजी की सज़ाओं के बारे में बताएंगे कि दुनिया में उसके लिए क्या सज़ाएं हैं और आखिरत में क्या सज़ाएं हैं, और ये भी बताएंगे कि नमाज छोड़ने वाले के बारे में कुरान और अहदीस में क्या इरशादात हैं और बेनमाजी का अंजाम क्या होगा। तमाम तर तफसीलात आपको बताएंगे। इसके साथ आपको ये भी बताएंगे कुरान और अहदीस में नमाज की क्या अहमियत बयान हुई है। वीडियो हर मुसलमान के लिए इंतहाई अहम है, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। नाजरीन, आपको बताते चले कि ईमान व अकायद के बाद नमाज तमाम तर फ़राइज़ में नहायत अहम व आज़म है। कुरान मजीद और हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी अहमियत से मालामाल हैं। जा बजा उसकी ताकीद आई और नमाज के तारकीन पर वईद फरमाई गई है। नाज़रीन, बेनमाजी की सज़ाओं के तज़किरे से पहले ज़रूरी है कि नमाज की अहमियत को समझ लिया जाए। याद रखें, जितनी ज़्यादा कोई चीज़ अहम होती है और जिस अमल के फ़ज़ाइल और इनामात जितने ज़्यादा होते हैं, उस अमल के छोड़ने पर सज़ा भी उतनी ही सख्त होती है। नाज़रीन, याद रहे कि नमाज इस्लाम के 5 सतूनों में से एक अहम सतून है। नमाज बदनी इबादतों में सबसे अफजल इबादत है। मुस्लिम और काफिर के दरमियान फ़र्क पैदा करने वाली चीज़ नमाज है। इस्लाम का शुआर नमाज है और मोमिन के लिए बाइस फ़ख्र है। नमाज के वक्त अल्लाह ताला नमाज़ी ही की तरफ मुतवज्जे होता है। अल्लाह ताला इंसान को सजदा करते वक्त ही सबसे ज़्यादा पसंद करता है। जब इंसान नमाज के लिए तैयार होता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और नमाज की जानिब जितने कदम बढ़ाता है उसकी उतने गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं और उतना ही सवाब उसके हक़ में लिख दिया जाता है। नाज़रीन, नमाज की फ़र्जियत और अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि कोई जंग में हो या चाहे दुश्मन की तलवार के साए में या फिर दुश्मन के डर से अपनी जान बचाकर भाग रहा हो, उस वक्त ही नमाज को कज़ा की सूरत में अदा करना लाजिम और फ़र्ज़ है। ये इस्लाम का फरमान है और नमाज बेशक दारैन की सादतों की ज़ामिन है। अल्लाह अज़्ज़ व जल कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल ग़ैबा व युक़ीमूनस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम यूक़िनून। ये किताब परहेज़गारों को हिदायत है जो गैब पर ईमान लाए और नमाज कायम रखते हैं और हमने जो दिया इसमें से हमारी राह में खर्च करते हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 3। इसी तरह इरशाद बारी ताला है, अकीमुस्सलाता व आतुज़्ज़काता वरकाऊ मार राकीन। नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो और रकू करने वालों के साथ नमाज पढ़ो। यानी मुसलमानों के साथ रकू हमारी शरीयत में है, या तो फिर बाजमात से नमाज अदा करो। सूरह बकरा। इसी तरह सूरह बकरा के एक मकाम पर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, तमाम नमाज़ों ख़ुसूसन बीच वाली नमाज यानी असर की मुहाफ़ज़त रखो और अल्लाह के हजूर अदब से खड़े रहो। सूरह बकरा आयत नंबर 338। नाज़रीन, याद रखें, नमाज का मुतलकन तर्क करना तो सख्त होलनाक चीज़ है। ऐसे कज़ा करके पढ़ने वालों के लिए अल्लाह ताला फरमाता है, खराबी है उन नमाजियों के लिए जो अपनी नमाज से बेखबर हैं, वक्त गुजार कर पढ़ने उठते हैं। सूरह माउन में है। नाज़रीन, नमाज की अहमियत इससे भी पता चलती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सब अहकाम अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़मीन पर भेजे। जब नमाज फ़र्ज़ करनी मंजूर हुई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने अर्श अज़ीम पर बुलाकर उसे फ़र्ज़ किया और शब उसरा यानी मेराज की रात में तोहफ़ा दिया। इसी तरह इरशाद बारी ताला है, बेशक नमाज मोमिनों पर अपने मुकर्ररा वक्त में अदा करना फ़र्ज़ है। सूरह निसा में इसीलिए फरमाया कि अव्वल वक्त में पढ़ी जाने वाली नमाज अल्लाह ताला को महबूब है। नमाज में सुस्ती करना और कोताही करना अल्लाह की ज़ात को पसंद नहीं है। और याद रहे कि नमाज मौत के वक्त तक फ़र्ज़ है, इसमें कोई माफ़ी नहीं है सिवाय चंद सूरतों के जिनमें अल्लाह ताला ने इस्तिस्ना दिया है। जैसा कि इरशाद है, अपने रब की उस वक्त तक इबादत कर जब तक कि तेरी मौत ना आ जाए। नाज़रीन, इस तरीके से अल्लाह तबारक ताला ने पूरे कुरान में मुख्तलिफ़ मकामात पर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से 186 मरतबा अपने बंदों को नमाज कायम करने का हुक्म दिया, क्योंकि नमाज तमाम बुराइयों से रोकती है। जैसा कि कुरान मुक़द्दस में ज़िक्र है, बेशक नमाज तमाम बुराइयों और बुरे कामों से रोकती है। नाज़रीन, याद रखें, अल्लाह ताला अपने बंदों को नमाज पर पाबंदी करने की तलकीन इसलिए कर रहा है ताकि उसके बंदे ज़लालत व गुमराही की दलदल में न फंसें और हक़ की राह पर गामज़न रहें, तमाम तर इख्तिलाफ़ात और मुसीबत से बच रहें। अगर आप कुरान मुक़द्दस की तलावत करेंगे तो बेशुमार आयात आपको ऐसी मिलेंगी जो नमाज की फ़र्जियत पर दलालत करती हैं और आप जान लोगे कि बेशक नमाज हर हाल में फ़र्ज़ है, उससे बचने का कुछ चाराकार नहीं। यकीनन नमाज हर हाल में फ़र्ज़ है। याद रहे कि नमाज ही एक ऐसी इबादत है जो दुनिया में तो साथ देती ही है, मर जाने के बाद कब्र में भी साथ देती है। और कल बरोज़ क़यामत आपकी नमाज आपके साथ होगी और आपकी शिफात करेगी और कहेगी, या अल्लाह, ये तेरा बंदा है जो दुनिया में नमाज सही वक्त पर सही तरीके से अदा किया करता था और मेरी बहुत कदर किया करता था। नाज़रीन, कुरान पाक की आयत की रोशनी में आपने नमाज की अहमियत मुलाहिज़ा की। आइए अब रसूल अकरम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में नमाज की फ़जीलत और उसकी अहमियत को समझते हैं। नाज़रीन, आकाए दो जहाँ फ़ख्र कायनात अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है
کہ جس طرح میں نے نماز ادا کی اس طرح تم بھی ادا کرو۔ دوسری جگہ ارشاد فرماتے ہیں جس نے نماز ادا کی اس نے دین کو قائم کیا، اور جس نے نماز کو چھوڑا اس نے دین کو چھوڑا۔ بلا شبہ نماز مسلمانوں کی ذمہ داری ہونے کے ساتھ ساتھ عام طور پر اسلام کی سب سے اہم عبادت ہے، مگر نئی نسل نماز کے معاملے میں بہت کوتاہی برت رہی ہے اور نماز سے کوسوں دور نظر آ رہی ہے۔ ناظرین، ایک اور روایت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ہمارے اور ان کے یعنی کافروں کے درمیان کا فرق نماز ہے، جس نے اس کو چھوڑا وہ کافر ہو گیا۔ اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو نماز کی طرف رغبت دلاتے ہوئے ایک روایت میں فرماتے ہیں 5 نمازیں اور جمعہ سے جمعہ تک اور رمضان سے رمضان تک گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے جو ان کے درمیان کیے جائیں اگر کبیرہ گناہوں سے بچتا رہے۔ ایک اور روایت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ رب العزت کے نزدیک سب سے زیادہ جو عمل محبوب ہے وہ نماز ہے۔ ایک دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس کسی بھی شخص نے 2 رکعت نماز پڑھی اور اس میں کچھ بھی نہیں بولا تو اللہ تعالیٰ اس بندے کے پچھلے تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ اسی طرح ایک روایت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ کون سا عمل پسندیدہ ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمام تر عبادتوں میں سب سے افضل عمل اللہ کے نزدیک نماز ہے۔ ناظرین، ذرا غور کریں کہ اللہ رب العزت نے نماز کو کیوں کر اتنی اہمیت کا حامل بنایا اور کیوں سعادت کی ساری کنجیاں اسی نماز میں پوشیدہ ہے۔ حبیب کائنات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بندے کے کفر اور ایمان کے درمیان جو چیز حائل ہے وہ نماز ہے، اگر کسی نے اسے چھوڑا تو دین سے خارج ہو گیا۔ اور ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے نماز کا اعتبار نہیں کیا تو نماز اس کے لیے نور، روشنی اور نجات نہیں بنے گی، بلکہ وہ قیامت کے دن قارون، فرعون، حامان اور ابی بن خلف کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ امام احمد بن حنبل کہتے ہیں۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ہماری طرح نماز پڑھے، ہمارے قبلے کو مانے اور ہمارے ذبیحہ کو کھائے وہ ہماری ہی طرح ہے اور ہمارے حقوق اس کے لیے بھی ہے۔ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ہر چیز کی بنیاد اسلام ہے، اسلام کی بنیاد نماز ہے۔ مہجن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے کہ نماز کا وقت ہو گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے کے لیے چلے گئے، واپس آئے تو مہجن کو ادھر ہی بیٹھا پایا۔ یہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اچھا تم نے نماز کیوں نہیں پڑھی؟ کیا تم مسلمان نہیں ہو؟ یہ سن کر مہجن نے کہا جی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے گھر ہی سے پڑھ لیا۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم مسجد میں آئے ہو تو لوگوں کے ساتھ ہی نماز پڑھو اگرچہ تم نے گھر سے نماز پڑھ لی۔ ناظرین، آپ نے بہت سی حدیث اور قرآنی آیات ملاحظہ کی، یہ اس لیے پیش کی گئی تاکہ آپ تمام حضرات نماز کی اہمیت اور افادیت کو جان سکیں اور صحیح معنوں میں نماز کو ادا کر سکیں، کیونکہ نماز ہی سے آپ کی دنیا سنورے گی، قبر کی اندھیری رات میں نماز ہی کام آئے گی اور روز محشر نماز ہی آپ کی شفاعت کرے گی اور آپ کے حق میں گواہی دے گی کہ اے اللہ اس شخص کو معاف کر دے، یہ مجھے پابندی کے ساتھ پڑھا کرتا تھا۔ مگر افسوس ہے کہ آج ہم اس جدید دور میں نماز کو بھلا بیٹھے، نماز پڑھنے میں کوتاہی برت رہے ہیں اور نماز چھوڑنے کے عادی اس طرح بن چکے ہیں گویا نماز فرض ہی نہیں۔ معاذ اللہ، اللہ ہمیں ہدایت دے۔ ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دنیاوی اور اخروی زندگی میں کامیابی کے ساتھ ہمکنار ہوں اور آپ یہاں بھی سعادت مندوں کی فہرست میں شمار ہوں اور وہاں بھی سعادت مندوں کی فہرست میں آپ کا شمار ہو، تو آپ نماز کو اپنی زندگی کا جزو لا ينفک بنا لو۔ یقیناً نماز ہر مشکل حالات میں آپ کے ساتھ کھڑی رہے گی اور کامیابی آپ کے قدموں کے نیچے ہوگی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں بے شک نماز جنت کی کنجی ہے۔ بس آپ اسی حدیث سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو شخص بھی اس فانی دنیا میں نماز کی پابندی کرے گا اور صحیح طریقے سے نماز پڑھے گا تو بے شک نماز اس کے حق میں جنت کی کنجی ہے اور 2 جہاں میں وہ شخص کامیاب ہو جائے گا اور کبھی بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوگا۔ ناظرین، یاد رکھیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک کہا ہے۔ جو شخص نماز کا اہتمام کرتا ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام و اکرام ہے، جبکہ جو شخص نماز میں سستی کرتا ہے اور نماز ادا نہیں کرتا تو اس کے لیے قرآن و حدیث میں سخت وعیدیں بیان کی گئی ہیں۔ یاد رہے